स्कूल से ताल्लुक़ रखते हैं, उनका नाम है तारिक बख्शी साहब। तारिक साहब, वेलकम टू द प्रोग्राम। जी नाज़रीन, उनकी बाईं तरफ तशरीफ़ फरमाया प्रोफेसर शौकत अली साहब, जो कि प्रिंसिपल है डिग्री कॉलेज पामपोर के। सर, आपका भी बहुत बहुत खैर मकदम इस प्रोग्राम में। जी नाज़रीन, आज के प्रोग्राम को शुरू करते हैं। रिसोर्सेज के बारे में तारिक साहब हमें बताएंगे। जी तारिक साहब, यू कैन यूज़ द वाइट बोर्ड और हमारे स्टूडेंट्स को रेफ़र करते हुए, हमारे नाज़रीन को रेफ़र करते हुए रिसोर्सेज के बारे में आप बताइए। With due respect and the honor, it's my great pleasure that I am being in front of so many honorable persons here. Today I am here with a view to discuss the topic resource. But before we start our topic, first of all, I would like thanks to Kirmani Sahab, Mr. Hamid Sahab, and our honorable Professor Shaukat Sahab, who have given me the opportunity to deliver the lecture here. Simply, अगर इस रिसोर्स का सिंपली मतलब हम देखें तो रिसोर्स को हम सिंपली डिफाइन कर सकते हैं वसाइल या कोई जरिया, या हम ये भी कह सकते हैं कि अगर एक इंसान को किसी भी चीज़ से कोई फ़ायदा मिल रहा है तो उसको हम रिसोर्स कहते हैं। तो डेफिनेशन के हिसाब से अगर हम जाए, एनी यूजफुल मटीरियल which can satisfy the needs of the people in any manner is known as the resource. या इसको हम define कर सकते हैं any useful material or any other substance whose value or usefulness can be increased by its modification. कोई भी ऐसी चीज़, कोई भी ऐसी substance अगर उसका value या उसकी usefulness को हम बढ़ा पा रहे हैं, उसको चेंज करके, तो उसको हम रिसोर्स कह सकते हैं। तो ये जो रिसोर्स है इसकी बेस्ट एग्जांपल ले सकते हैं हम वाटर। यूनिवर्सली एक्सेप्टेड रिसोर्स है सॉइल, एयर, फॉसिल फ्यूल्स, पेट्रोलियम, कोल। लेकिन अगर हम बात करें सिंपली वाटर की, तो वाटर में कुछ ऐसी चीजें हैं कि पूरी दुनिया इसको यूज कर रही है। अगर हम इस टाइम पे जिंदा है तो पानी की वजह से है। अगर हम खाना खाते हैं तो उसमें पानी का यूज होता है। अगर हम चाय पीते हैं उसमें पानी का यूज होता है। तो ये तो हुए डायरेक्टली यूजेस। या सिंपली अगर हम कहें तो हमारे अंदर जितनी भी एक्टिविटीज हो रही है, दैट मीन्स मेटाबॉलिक एक्टिविटीज, टोटल रिएक्शन टेक्स प्लेस इन आवर बॉडी, इट इज ऑल बिकॉज ऑफ द वाटर। अगर ये वाटर मौजूद ना हो तो इस दुनिया के अंदर लाइफ मौजूद नहीं हो सकती है। अगर इस टाइम पे हम यहाँ पे मौजूद है, ये मेरे सामने वाइट बोर्ड है, लेकिन हमें देखना है ये वाइट बोर्ड का सोर्स क्या है। तो सिंपली इसका सोर्स हम देखते हैं तो हम कहते हैं कि इसके अंदर प्लाई लगा हुआ है। तो ये जो प्लाई है ये कहाँ से आया हुआ है? ये आया हुआ है एक पेड़ से, जिस पेड़ का नाम है टीक, साइंटिफिकली टेक्टोना ग्रैंडिस। तो अगर हम देखें तो लेकिन क्या वो प्लांट सर्वाइव कर सकता है विदाउट द वाटर? तो ऑब्वियसली द आंसर इज नो। तो इसके साथ साथ में अगर मेरे पास ये मार्कर है तो ऊपर प्लास्टिक है, अंदर से फाइबर है, लेकिन क्या वो फाइबर या प्लास्टिक बन सकता है विदाउट द वाटर? द आंसर इज सिंपली नो। तो हम मानते हैं कि जो ये रिसोर्स है, जो ये वाटर है, तो वाटर की एप्लीकेबिलिटी, वाटर की एप्लीकेशंस हर जगह पे है। लेकिन हम कहते हैं कि जमाने के साथ साथ में हमारे जो रिसोर्सेज है वो डेवलप हो रहे हैं। अगर हम बात करें सॉइल की,
تو سوائل بھی ایک بہت ہی اہم ہمارا ایک ریسورس ہے. سوائل کی اگر ہم بات کریں تو سوائل کو اگر ہم ڈیفائن سمپلی کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں اٹ از دا ٹاپ موسٹ لیئر آف دا ریگولتھ انکنسالیڈیٹڈ مٹیریل لائنگ ابو دا بیڈ راک. یہ وہ جگہ ہے جہاں پر پلانٹس اپنے نیوٹرنٹس حاصل کرتا ہے. یہ وہ جگہ ہے جہاں پر پلانٹس پانی حاصل کرتے ہیں. لیکن اگر یہ سوائل نہ ہوتی کیا یہ پلانٹس ایگزسٹ ہوتے؟ تو حقیقت میں اگر سوائل نہ ہوتا تو حقیقت میں پلانٹس بھی ایگزسٹ نہیں ہوتے. اگر یہ بلڈنگ اس ٹائم پہ یہاں پہ ہے تو ہمیں دیکھنا ہے کہ یہ کس پہ ایگزسٹ کر رہی ہے. تو یقیناً یہ سوائل پہ ایگزسٹ کر رہی ہے. ہم اگر یہاں پر آئے بائی روڈ آئے تو سوائل پہ ہی کوئی بھی روڈ بنا ہوا ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں اگر ہم دیکھیں تو ایک ہم اور سورس لے سکتے ہیں سن کا. اگر ہم سن کی بات کریں تو سن سے ہمیں سولر ریڈیشنز مل رہی ہے. سولر ریڈیشنز کو ٹریپ کرنے کا کام پروڈیوسرز کرتے ہیں. دیٹ مینس کہ پلانٹس which contain chlorophyll. ایک بار جب یہ پلانٹس ایبزارب کر رہے ہیں سولر انرجی کو, اس کے بعد یہ جو پلانٹس ہے پلانٹس کو یوٹیلائز کرتے ہیں ہربیورس کو کرتے ہیں کارنیورس. لیکن سم ٹائمز ان پروڈیوسرز کو ڈائریکٹلی استعمال کرتے ہیں اومنیورس اور ہربیورس کو بھی, دونوں کو ایک ساتھ. اس ٹائم پہ ہم ٹرم کہتے ہیں اومنیورس. ایز پر دا ایکولوجیکل ٹرم, ایکولوجی از دا سائنس وچ ڈیلز ود دا اسٹڈی آف آرگینزم ود ریلیشن ٹو دا انوائرمنٹ. ایک آرگینزم کو پڑھنا لیکن آرگینزم کے بارے میں نہیں بلکہ انوائرمنٹ کا کیا اثر اس آرگینزم پہ پڑ رہا ہے یا اس کا کون سا اثر اس آرگینزم پہ پڑ رہا ہے. تو ایکولوجیکل ٹرم ایک لا ہے جس کو ہم کہتے ہیں 10% لا. 10% لا کے حساب سے سولر ریڈیشنز جو ہے انرجی دیتے ہیں پلانٹس کو. پلانٹس کے اندر جو انرجی ہوتی ہے تو وہ انرجی ٹرانسفر ہوتی ہے ہربیورس میں, ہربیورس سے وہ انرجی ٹرانسفر ہوتی ہے کارنیورس میں. لیکن 90% جو انرجی ہے وہ ڈسمنیٹ ہو جاتی ہے انوائرمنٹ میں اور 10% انرجی پہنچ جاتی ہے ہربیورس میں. ہم انڈائریکٹلی یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم جو انرجی حاصل کر رہے ہیں وہ ہم ڈائریکٹلی سن سے کر رہے ہیں, کیونکہ سن انرجی دے رہا ہے پروڈیوسرز کو اور ہم انرجی حاصل کر رہے پروڈیوسرز سے. دس ون از دا تھرڈ ایگزامپل. اکارڈنگ ٹو دا زمر مین, ایک بہت ہی بڑے اسکالر رہ چکے ہیں, ایک بہت ہی بڑے سائنٹسٹ ہے, تو ان کے حساب سے ہم کہتے ہیں کہ any material is a resource as long as it fulfills the need of the people. ایک ریسورس تب تک ہی ریسورس ہو سکتا ہے جب تک کہ وہ ایک انسان کی ضرورت کو پورا کر سکے, اس کے بعد ہم اس کو ریسورس نہیں کہہ سکتے ہیں. ایگزامپل کے طور پہ سمپلی میں ایک ووڈ کا پیس لوں گا یا ہم فیول ووڈ کچھ لیں گے. فیول ووڈ مطلب کہ جس سے ہم انرجی حاصل کرتے ہیں جلانے کے بعد. اگر ہم وہ فیول ووڈ جلاتے ہیں, اس سے ہم گرمی حاصل کر رہے ہیں یا اس پہ ہم کھانا بنا رہے ہیں, تو اس کے بعد وہ جو ووڈ ہے وہ کنورٹ ہو جاتا ہے ایش میں. تو اس ایش کا اگر کوئی ہمارے پاس یوز نہیں ہے تو ہم کہتے ہیں کہ اب یہ ہمارے لیے ریسورس نہیں رہا. لیکن اگر ہم دیکھیں رورل پاپولیشنز میں, رورل ایریاز میں, تو اسی ایش کو ایز اے مینیور استعمال کیا جاتا ہے. اسی ایش کو استعمال کیا جاتا ہے وہاں پر بیکٹیریا کو مارنے کے لیے, تو ان کے لیے وہ وہاں پر ریسورس ہے. تو تب ہم کہتے ہیں کہ ریسورس جو ہے یہ ایک ڈائنامک پروسیس ہے, مطلب کہ ایسا پروسیس جو چینج ہو رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں اگر ہم دیکھیں جو ہمارا یہ ریسورس ہے, زمر مین نے پھر سے ایک ڈیفینیشن اس کی دی ہے. تو اس میں زمر مین نے یہ کہا ہے کہ ریسورس از دا ریزلٹ آف انٹریکشن بٹوین مین, نیچر اینڈ کلچر.
ایک انسان تب تک کسی چیز کو ریسورس کہہ ہی نہیں سکتا ہے جب تک کہ یہ تین چیزیں آپس میں انٹریکٹ نہ کرے. جب تک کہ ایک انسان انٹریکٹ نہ کرے نیچر کے ساتھ اور کلچر کے ساتھ میں. ایگزامپل کے طور پہ اگر ہم دیکھیں تو جو ارلی ہیومنز تھے اس ٹائم بھی ہم کہتے ہیں کہ اس ٹائم پہ کول اویلیبل تھا, اس ٹائم پہ پیٹرولیم اویلیبل تھا, اس ٹائم پہ بھی منرلز اویلیبل تھے, لیکن وہ اس ٹائم پہ اس کو یوز نہیں کر پا رہے تھے. ان کے لیے وہ خالی ایک نیچرل سٹف تھا, نہ کہ ایک نیچرل ریسورس, کیونکہ ریسورس کو بنانے کے لیے تین چیزوں کی انٹریکشن چاہیے. اگر ہم اس کیٹیگری میں آتے ہیں, سپوز کیجئے کہ میں اس جگہ پہ رہ رہا ہوں, میرے سامنے ایک پہاڑ ہے, پہاڑ کے اندر میں کہہ رہا ہوں کہ اس کے اندر کول ڈپازٹس ہے, لیکن کوئی میرے سے آ کے کہہ رہا ہے کہ آپ کے پاس یہ ریسورس ہے, لیکن حقیقت میں یہ ریسورس تب میرے لیے ریسورس ہے جب میرے پاس سب سے پہلے مین پاور ہے. اگر میں اس چارٹ کے حساب سے دیکھوں تو ریسورس جو ہے وہ تین حصوں میں ڈیوائیڈ ہو رہا ہے, نیچرل ریسورس, کلچرل ریسورس اینڈ ہیومن ریسورس. جب تین چیزیں آپس میں انٹریکٹ کر رہی ہے تب کوئی ریسورس بن رہا ہے. نیچرل ریسورس میں اگر ہم دیکھیں تو ہم کہتے ہیں اس میں فزیکل اور ایبیوٹک ریسورس. اگر ہم اس کا دوسرا پہلو دیکھیں تو ہم کہتے ہیں بایولوجیکل ریسورس اور بایوٹک ریسورس. فزیکل ریسورس وہ والے ریسورسز جن میں جان نہیں ہے, یا ان کو ہم کہہ سکتے ہیں ایبیوٹک ریسورس. بایوٹک ریسورس وہ والے ریسورسز جن کے اندر جان ہوتی ہے, یا بایولوجیکل ریسورس. اگر ہم نیچرل ریسورس کی بات کریں, ایئر, واٹر, سوائل, منرل, کول, پیٹرولیم, تو یہ سارے کے سارے آ سکتے ہیں ایبیوٹک ریسورس پہ. لیکن دوسرے سائڈ سے اگر ہم دیکھیں اینیمل, فنجائی, پلانٹس, پروٹسٹ جن کے اندر بھی جان ہے تو وہ ہمارے لیے ایک نیچرل ریسورس کا کام کر رہے ہیں. اگر ہم یہاں پر دیکھیں تو اس پہاڑ کے اندر کول موجود ہے, لیکن اب مجھے وہ کول وہاں سے نکالنا ہے تو سب سے پہلے مجھے مائننگ پہ دھیان دینا ہے. مجھے وہاں سے سرنگیں نکالنی ہے, سرنگیں نکالنے کے بعد میں وہاں سے وہ نکال سکتا ہوں. اس لیے سب سے پہلے مجھے ضرورت ہے مین کی. دیٹ مینس کہ مجھے چاہیے ہیومن ریسورس. ہیومن ریسورس میں ہم کہتے ہیں دو چیزیں آتی ہیں, نمبر آف پیپل اینڈ کوالٹی آف دا پیپل. اگر ہمارے پاس مین پاور ہے, اگر ہمارے پاس کوالٹی آف دا پیپل ہے, تب ہم وہاں سے اس کول کو حاصل کر سکتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں نیچر کا تو ہاتھ ہے ہی, کیونکہ نیچر ہی کسی بھی ریسورس کی بیس بناتا ہے. نیچر میں اویلیبل ہے تو دو چیزیں ہمارے پاس آ گئی. لیکن تھرڈ ون کلچر, دیٹ مینس کہ کلچرل ریسورس. کلچرل ریسورس میں ہم کہہ سکتے ہیں نالج, سکل, ٹیکنالوجی, مارکیٹ, ٹریڈ, کمیونیکیشن, ٹرانسپورٹیشن. یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے یہ کلچر میں آتی ہے. تو اس سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس کوئی ایکوپمنٹ نہیں ہے, ہمارے پاس سکل نہیں ہے, ہمارے پاس فائنانشل ایسسٹنس نہیں ہے, تو ہم اس کول کو وہاں سے نہیں نکال پا رہے ہیں, جس کی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے ریسورس نہیں ہے. دیٹ مینس کہ اس سے ایک چیز پتا چلتا ہے کہ ایک ریسورس تب تک ریسورس ہو ہی نہیں سکتا ہے جب تک کہ ہمارے پاس یہ تین چیزیں موجود نہ ہو, نیچر, مین اینڈ کلچر. اگر یہ تین چیزیں ہمارے پاس موجود ہیں تو تبھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک ریسورس ہمارے لیے ریسورس بن سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں اگر ہم نیچرل ریسورسز کی بات کریں تو نیچرل ریسورسز جو ہے
ہم جنرلی کہتے ہیں دو حصوں میں ڈیوائڈ ہوتے ہیں. فرسٹ ون از دا ایبایوٹک, سیکنڈ ون از دا بایوٹک. جو ابھی میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کیا کہ ان میں کیا ڈفرنس ہے, ایک لیونگ ہے ایک نان لیونگ ہے. لیکن اگر ہم پھر سے دیکھیں اس ریسورس کو تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو نیچرل ریسورس ہے یہ تین چیزوں میں کلاسیفائی ہو رہا ہے. On the basis of chemical composition, on the basis of abundance, availability and durability, and on the basis of distribution. اگر ہم کیمیکل نیچر کے حساب سے دیکھیں تو اس ریسورس کے اندر کیا ہے, اس نیچرل ریسورس کے اندر کیا ہے, تو ہم اس ٹائم پہ یہ کہتے ہیں کہ اس ریسورس کے اندر ان آرگینک چیزیں ہیں, آرگینک چیزیں ہیں یا مکسڈ ہے. تو یہاں پر میں اگر بات کروں ریسورس کی تو ریسورس کو ہم تین حصوں میں ڈیوائڈ کر رہے ہیں. آن دا بیسس آف کیمیکل نیچر, آن دا بیسس آف اویلیبلٹی, ابنڈنس اور ڈیوریبلٹی, کس تعداد میں موجود ہے, کتنا موجود ہے, کتنے ٹائم تک ہم اس کو یوز کر سکتے ہیں, اینڈ آن دا بیسس آف ڈسٹریبیوشن. ڈسٹریبیوشن کہاں پر یہ ہے اور کس تعداد میں ہے اور کتنے لوگ اس کو یوز کر رہے ہیں. کیمیکل نیچر کے حساب سے اگر ہم آرگینک کی بات کریں, آرگینک ریسورسز وہ والے ریسورسز ہیں جو ہم کہتے ہیں کہ ان کا لیونگ اوریجن تھا یا ہے. آرگینک ریسورسز جو ہے ہم سمپلی آرگینک ریسورسز کہہ سکتے ہیں فوسل فیولز. اگر ہم فوسل فیولز کی بات کریں ہمارے پاس کول ہے, تو اگر ہم اس کول کا اوریجن دیکھیں تو ہزاروں سال پہلے فارسٹ جو تھے وہ زمین کے اندر دب گئے تھے جہاں پر پارشل ڈیکمپوزیشن ہوئی تھی. پارشل ڈیکمپوزیشن کی وجہ سے وہ جو پیڑ تھے وہ پوری طرح سے ڈیکمپوز نہیں ہوئے تھے, وہ پارشل ڈیکمپوزیشن میں چلے گئے تھے. آج ہم جب مائننگ کر رہے ہیں تو وہاں سے ہم کول کو حاصل کر رہے ہیں, لیکن اگر ہم اوریجن کی بات کریں ایک لیونگ اوریجن تھا. اگر ہم پیٹرولیم کی بات کریں تو مائکرو آرگینزمز یا زو پلنکٹونز انہیں کہتے ہیں. زو پلنکٹونز جو تھے وہ زمین کے اندر دب گئے تھے اور وہ وہاں پر پارشل ڈیکمپوزیشن میں چلے گئے تھے, اور آج پیٹرولیم ہمارے پاس موجود ہے. یہ دو ایگزامپل جو ہے یہ دونوں ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ آرگینک ریسورسز کی ایگزامپلز ہے. لیکن اگر ہم بات کریں اب ان آرگینک ریسورسز کی, ان آرگینک ریسورسز میں اگر ہم دیکھیں ایئر ہے, واٹر ہے, منرل میٹر ہے, راکس ہے, تو اس میں اگر ہم دیکھیں سمپلی ہمارے پاس یہ راکس ہے, تو کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو راکس ہے یہ کبھی زندہ تھے؟ تو ہمارا جواب نام ہی ہوگا, کیونکہ اس کے اندر جو بھی چیزیں ہیں وہ نان لیونگ تھنگز سے بلانگ کرتے ہیں, تو اس ٹائم پہ ہم ان کو کہتے ہیں کہ یہ ان آرگینک ریسورسز ہے. لیکن اب بات بن رہی ہے مکسڈ ریسورس. آخر یہ مکسڈ ریسورس ہے کیا؟ اس مکسڈ ریسورسز کے اندر ہے کیا؟ ہم کہتے ہیں کہ it contains both inorganic as well as the organic. اگر ہم بات کریں سوائل کی تو ہماری جو یہ سوائل ہے, سوائل ہم کہتے ہیں کہ اس میں دونوں چیزیں موجود ہیں, انآرگینک ایز ویل ایز آرگینک. سوائل کو بننے کے لیے سب سے مین پروسیس ہے جس کو ہم ویدرنگ کہتے ہیں. ویدرنگ از دا بریکنگ ڈاؤن آف راکس انٹو اسمالر پیسز. جب راکس ٹوٹ جاتے ہیں, ان کے چھوٹے چھوٹے حصے ہوتے ہیں, تو اس کے بعد وہ کنورٹ ہو جاتے ہیں سوائل کے اندر. لیکن ویدرنگ کے بعد ایک اور پروسیس ہوتا ہے جس کو ہم پیڈوجینیسس کہتے ہیں. دیٹ مینس کہ وہاں پر ریئیکشنز ہو رہی ہے, ریئیکشنز کے بعد یہ سوائل بن رہی ہے. لیکن اگر اس سوائل کی بات ہم کریں تو ایک ہی سوائل بننے میں ہزاروں سال لگتے ہیں. یہاں پر پرسنٹیج پہ والیوم آف سوائل کمپوننٹ, اگر ایک سوائل کا ہم حصہ لیں گے تو ہم کہتے ہیں اس کے اندر ایئر ہے. ایئر ہم کہتے ہیں سمپلی ان آرگینک سورس. اگر ہم بات کریں واٹر کی, واٹر بھی ان آرگینک سورس ہے. لیکن اگر ہم بات کریں آرگینک میٹر کی تو آرگینک میٹر جو ہے اس کا اوریجن جو ہے وہ آرگینک سے بلانگ کرتا ہے.
एयर इनऑर्गेनिक, वाटर इनऑर्गेनिक, मिनरल मैटर इनऑर्गेनिक, लेकिन ऑर्गेनिक मैटर जो है, तो जिस टाइम पे ये वेदरिंग होती है तो वेदरिंग के साथ साथ में जब ये पत्थर टूटते हैं तो उसके साथ साथ में बहुत सारे जानवर, पेड़ इसके अंदर दब जाते हैं। दबने के बाद उनके जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स है तो वो भी इस सॉइल में आ जाते हैं। जब एक बार वो इसके अंदर आ गए तो तब हम आराम से कह सकते हैं कि ये सॉइल जो हमारे पास है इसमें दोनों चीजें हैं। इसमें हम कहते हैं सिंपली इसमें ऑर्गेनिक भी है और इनऑर्गेनिक भी है। इसके बाद जो हमारा एक और रिसोर्स है, ऑन द बेसिस ऑफ अबंडेंस, ऑन द बेसिस ऑफ अवेलेबिलिटी, ऑन द बेसिस ऑफ ड्यूरेबिलिटी, तो हम जनरली दो हिस्सों में इसको डिवाइड करते हैं, इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्स, एग्जॉस्टेबल रिसोर्स। अगर हम बात करें इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज की तो इनकी एक ये पहचान है, दीज अकर इन अनलिमिटेड क्वांटिटी। तो ये हमारे नेचर में मौजूद है लेकिन अनलिमिटेड क्वांटिटी में, इसकी तादाद जो है वो बहुत ही ज्यादा है। दीज आर नॉट लाइकली टू बी एग्जॉस्टेड। कोई खतरा नहीं है कि ये खत्म हो जाए बाय द ह्यूमन यूज, अगर इसको इंसान यूज कर रहा है। एग्जाम्पल के तौर पे सोलर रेडिएशंस, सोलर रेडिएशंस की अगर हम बात करें तो आपसे कोई ये नहीं कह सकता है कि आज आप सोलर रेडिएशंस यूज करो, कल मत करो, क्योंकि रीजन ये है कि ये हमारे पास एक इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्स है। अगर आप विंड पावर यूज कर रहे हो, कोई आपसे ये नहीं कह सकता है कि आज आप इसको कम यूज करो, कल के लिए रखो, क्योंकि हमें पता है ये आज भी है, कल भी है और परसों भी रहेगा। तो इसलिए हम इन रिसोर्सेज को इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज कहते हैं। रेनफॉल, अगर हम रेनफॉल की बात करें तो हमें पता है कि इस टाइम पे अगर बारिश हो रही है तो अगले साल फिर से बारिश होगी। कश्मीर के अंदर मानसून का कंसेप्ट, या हम कहते हैं कि मानसून का इफेक्ट जो है वो कम ही है इन कंपैरिजन टू अवर अदर स्टेट्स। अगर हम बात करें दिल्ली की बात करें, मुंबई की बात करें, या हम बात करें हिमाचल की बात करें, तो वहां पर मानसून का एक बहुत ही इन्फ्लुएंस है वहां के एग्रीकल्चर पे, वहां की वेजिटेशन पे। जी तारिक साहब, आप क्या स्टूडेंट से ये नहीं पूछेंगे ऐसा क्यों है? ऐसा क्यों है कि यहाँ पर मानसून का इफेक्ट कम है और बाकी स्टेट्स में जो है इंडिया की वहाँ पर ज़्यादा रहता है, या फिर मानसून प्रॉपर्ली आते हैं? तो कोई रीज़न आपको पता है? एक जोग्राफिकल रीज़न है इसका? मंतशा, ये इनके स्टैंडर्ड से ऊपर का क्वेश्चन है। जी, बट एक आइडिया होना चाहिए। थोड़ा बहुत ये मैट्रिक के स्टूडेंट्स हैं तो इनके स्टैंडर्ड से थोड़ा ये ऊपर है कि मानसून। मुझे लगता है यहाँ आपके बच्चों को मालूम है तो हम मौका देंगे उनको शेयर करने का, तो आप बोलोगे? अगर हिमालयस की, बिल्कुल हिमालयस की वजह से तो आपने अंडर एस्टिमेट किया है। नहीं वो थोड़ा सा देखो बेटा, मानसून कंसेप्ट जो है ना, ये जब इंडिया आता है नॉर्दर्न साइड पर, इंडिया के नॉर्दर्न साइड पर जो माउंटेन बैरियर है वहां पर एक माउंटेन रेंज है जिसको मिडल हिमालयाज कहते हैं, जो कश्मीर को अलग कर देता है रेस्ट ऑफ द कंट्री से। तो ये मिडल हिमालयाज इनको रोक देते हैं और यहाँ पर बहुत कम तादाद इनकी पहुंचती है। अगर आप देखेंगे उड़ी गाड़ी से होते होते या लास्ट में यहाँ पहुंचते हैं, लेकिन जब ये यहाँ पहुंचते हैं इनमें बड़ी वीकनेस हुई होती है, इनमें ड्राइनेस हुई होती है, जो इनमें मॉइस्चर होता है वो ऑलरेडी ये पोर डाउन कर चुके होते हैं प्लेन्स में। बिल्कुल। अगर स्टूडेंट्स में कोई सवाल है, मतलब तारिक साहब अभी इस क्लास को वाइंड करेंगे तो आपके जहन के अंदर कोई सवाल आ रहा है तो आप पूछ सकते हैं। जी तारिक साहब। हाँ, नाम बताओ। इनामुल हक जान। सर, जो मेरा क्वेश्चन है, मेरा नाम इनामुल हक है और जो मेरा आज का क्वेश्चन है वो है, क्या कश्मीर में रिसोर्सेज कम पाए जाते हैं जिसकी वजह से कश्मीर में अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा है? बहुत ही एक अच्छा सवाल है। आज कश्मीर में एक प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा हो रही है, इवन कश्मीर के अंदर ही नहीं जबकि हमारे इंडिया के अंदर ये प्रॉब्लम चल रही है कि अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है। अगर हम देखें तो ये अनएम्प्लॉयमेंट किस वजह से बढ़ रही है? क्या हमारे कश्मीर के अंदर रिसोर्सेज की कमी है कि कोई और रीज़न है कि यहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है? हकीकत में अगर देखें तो जो यहाँ पर मैंने रिसोर्स डिफाइन किया एज पर द जिमरमैन, एक रिसोर्स तब रिसोर्स है जब तीन चीजें आपस में इंटरेक्ट करें, ह्यूमन, नेचर एंड कल्चर।
अगर हम कश्मीर की बात करें तो हमारे पास नेचुरल रिसोर्सेज बहुत ज्यादा है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम देखें, हमारे पास पानी अवेलेबल है, हमारे पास रिवर्स है, हमारे पास लेक्स है, हमारे पास माउंटेन्स है, हमारे पास फॉरेस्ट्स है, मिनरल रिसोर्सेज है। मिनरल रिसोर्सेज है। इसके साथ साथ में अगर हम देखें मैन पावर की अगर हम बात करें तो मैन पावर हमारे पास अवेलेबल है। क्वालिटी ऑफ द पीपल, मतलब कि उनके अंदर क्या वो मेंटली फिट है, क्या वो फिजिकली फिट है, मेंटली भी ठीक है, फिजिकली भी ठीक है, तो दैट मीन्स कि ये दोनों रिसोर्सेज हमारे पास मौजूद है। लेकिन अगर हम बात करें कल्चरल रिसोर्स में स्किल, फाइनेंशियल असिस्टेंस, उसके साथ साथ में मार्केट, ट्रेड, कम्युनिकेशन, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कश्मीर के अंदर हम इस चीज को लैग कर रहे हैं। जी, यानी कमी है तो कल्चरल रिसोर्स की है। कमी है तो कल्चरल रिसोर्सेज की है, जिसकी वजह से ये दो रिसोर्सेज हमारे जाया हो रहे हैं। जी शिरीन, क्या और कोई सवाल है? जी, और कोई इस बच्चा है जो सवाल पूछना चाहता है? नाम बताओ अपना। आप बैठ जाइए, बैठ के सवाल पूछ लीजिए। जी सर, मेरा क्वेश्चन ये है कि कश्मीर में कौन से रिसोर्स है जिनको हम इस्तेमाल करके अनएम्प्लॉयमेंट में कमी ला सकते हैं? ये भी बहुत एक अच्छा क्वेश्चन है कि इस टाइम पे कश्मीर के अंदर बहुत ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट चल रही है। क्या हमारे पास कोई ऐसा रिसोर्स है जिसकी वजह से अनएम्प्लॉयमेंट में कमी हो सकती है? तो सिंपली मैं एग्जांपल लूंगा हमारे फॉरेस्ट्स की। An area set aside for the production of timber and other non-wood forest products is known as the forest. कोई भी ऐसी जगह जहां पर पेड़ पाए जाए, उसके साथ साथ में अदर देन फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स, उनको हम कहते हैं नॉन वुड फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स, वो हासिल किए जाए तो उस एरिया को हम सिंपली फॉरेस्ट कहते हैं। कश्मीर के अंदर अगर हम देखें तो फॉरेस्ट जो है परसेंटेज के हिसाब से कम है, 10 पॉइंट समथिंग J&K के अंदर, लेकिन उसमें 3 डिविजन्स आते हैं, लद्दाख, कश्मीर एंड जम्मू। अगर हम जम्मू की बात करें, जम्मू के अंदर भी फॉरेस्ट्स ठीक ठाक तादाद में है, कश्मीर के अंदर भी ठीक ठाक तादाद में, लेकिन हमारा जो लद्दाख है, लद्दाख को एक और नाम से हम जानते हैं कोल्ड डेजर्ट्स, वहां पर वेजिटेशन की कमी है। लेकिन जो हमारे पास यहाँ पर ये फॉरेस्ट रिसोर्स है, अगर हम उस फॉरेस्ट रिसोर्स को पूरी तरह से इस्तेमाल कर सके तो किसी हद तक यहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट में कमी आ सकती है। जी तारिक साहब, मैं हेल्प यू। बेटा देखो, दो क्वेश्चन आपने पूछे, दोनों कश्मीर के बारे में पूछे ना, कि कश्मीर में क्या रिसोर्सेज है। दूसरा क्वेश्चन, क्या हम रिसोर्स अगर हैं तो क्या हम उनको बरोई कर लाकर यहाँ की अनएम्प्लॉयमेंट को कम कर सकते हैं। जहाँ तक अनएम्प्लॉयमेंट का सवाल है, इट इज़ अ ग्लोबल प्रॉब्लम नाउ। बिल्कुल, तो कश्मीर में भी है, लेकिन इट्स अ ग्लोबल प्रॉब्लम है। जहाँ तक कश्मीर का सवाल है, कश्मीर में हमारे रिसोर्सेज हैं। देखिए, रिसोर्स में 2 चीज़ें होती है, एक होती है फंक्शनेबिलिटी, दूसरी होती है यूटिलिटी। यूटिलिटी तब आती है रिसोर्सेज की जब हमारे पास फंक्शनेबिलिटी हो। अगर आप कश्मीर की एक मैं मिसाल, जम्मू कश्मीर की मैं बात कर रहा हूँ, हमारे पास बिगेस्ट रिसोर्स जो है दैट इज हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर। वी कैन जनरेट हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर। हमारे दरियाओं में पानी है और हम जनरेट कर सकते हैं। आइडेंटिफाइड कैपेसिटी जो है हमारे पास वो है नियरली 10,000 मेगावाट्स। वी कैन जनरेट 10,000 मेगावाट्स। लेकिन हम कहाँ तक आ गए? हम 2,000 मेगावाट पर भी नहीं आए हैं अभी। हमारे पास लैक ऑफ टेक्नोलॉजी है, बिल्कुल, टेरेन डिफिकल्ट है, लेकिन इसको ओवरकम करने के लिए अगर हमारे पास टेक्नोलॉजी होगी तो हम इस वाटर पावर को जनरेट करके इसको एक इंडस्ट्रियल शक्ल दे देंगे। बिल्कुल, जब आपके पास रिसोर्सेज को यूटिलाइज करने के बाद उसको इंडस्ट्रियल शक्ल दे देंगे। इंडस्ट्री एक ऐसा चीज है जो अनएम्प्लॉयमेंट को कम कर सकता है। यू हैव सीनिक ब्यूटी, टूरिज्म, हम कहते आ रहे हैं दैट वी विल डेवलप टूरिज्म एज एन इंडस्ट्री, टूरिज्म एज एन इंडस्ट्री। इसके लिए हमें बहुत कुछ काम करना पड़ेगा कि हम टूरिस्ट रिसोर्सेज को बरोई कर लाकर, हमारे नए नए टूरिस्ट स्पॉट्स आ गए हैं, दधपत्थर आ गई है, बाकी जगह आ गई हैं, हम इनका इस्तेमाल करके इसको एक इंडस्ट्रियल शक्ल दे देंगे। जब हम इन रिसोर्सेज का इस्तेमाल कश्मीर में करके इनको एक इंडस्ट्रियल शक्ल दे देंगे, तभी यहाँ की अनएम्प्लॉयमेंट कम हो सकती है। जी तारिक साहब, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आप इस लेक्चर को वाइंड करके हमारे साथ यहाँ बैठिए और फिर हम जॉइंटली सवाल लेते हैं। जी जी, थैंक यू। आपको क्लास इंटरेस्टिंग लगी?
आई होप हमारे व्यूवर्स को भी ये क्लास इंटरेस्टिंग लगी। मैं अपने व्यूवर्स को ये बता दूं कि ये एक लाइव फोन इन प्रोग्राम है और वो इसमें कॉल भी कर सकते हैं। अपने सवालात जो है जो रिसोर्सेज के हवाले से, यानी कि इस टॉपिक को लेकर जो सवालात उनके दिमाग में उमड़ रहे हैं वो पूछ सकते हैं हमारे एक्सपर्ट शौकत साहब से या टीचर तारिक साहब से। मीनवाइल व्यूवर्स कॉल इन, तो हम आपसे और सवाल लेते हैं। क्या तो आपके कोई पास ऐसा और बच्चा है सवाल जो कोई सवाल पूछना चाहता है? हाँ जी, नाम बताओ। मेरा नाम महविश गुल है और जो मेरा सवाल है वो ये है कि क्या वजह है कि हम इन रिसोर्स को डेवलप नहीं कर पाते हैं? आई थिंक ये जवाब हम दे चुके हैं। चलो लेटेस्ट देखो बेटा, रिसोर्स के 3 कंपोनेंट होते हैं। जैसे तारिक साहब ने बताया, बेसिक कंपोनेंट होता है नेचर एंड सेकंड कंपोनेंट जो होता है वो मैन, और ये इंटरेक्शन होती है मैन नेचर की। ये आज ही की नहीं है, जब से जिंदगी का इर्तिका हुआ है ज़मीन पर, जब से जिंदगी शुरू हुई है, तो ये आदमी और नेचर का आपस में इंटरेक्शन हुआ है। किस स्केल पर हुआ है, किस लेवल पर हुआ है, ये डिपेंड करता है किस स्टेज पर आया है। और वक्त गुजरने के साथ साथ ये इंटरेक्शन बढ़ गई, और इस इंटरेक्शन को बढ़ने की वजह से और चीज़ें वजूद में आ गई। स्किल वजूद में आ गया, नॉलेज वजूद में आ गया, टेक्नोलॉजी वजूद में आ गई। अगर ये चीज़ें आपने डेवलप की है, टेक्नोलॉजी डेवलप की है, नॉलेज डेवलप किया है, स्किल डेवलप की है, यू कैन मेक यूज ऑफ नेचर। आप और वो चीज़ें आप रिसोर्स बना सकते हैं जो उस वक्त रिसोर्सेज नहीं थे। अगर यहाँ पर भी हम किसी भी जगह अगर आप देखेंगे, मैं अफ्रीका की मिसाल दे दूंगा आपको, अगर हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर की आप स्टडी करेंगे, दुनिया का जितना पोटेंशियल है 40% ऑफ द हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जनरेशन जो है वो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में हो सकता है जी। यानी आउट ऑफ 100% 40% कैपेसिटी लाइज इन द कॉन्टिनेंट ऑफ अफ्रीका। लेकिन हम अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में सिर्फ इस वक्त तक 1.5% डेवलप कर सके। बिल्कुल, ये लैक ऑफ टेक्नोलॉजी है। सेम इज द केस ऑफ आवर स्टेट। अगर हमारे पास टेक्नोलॉजी हो, मैन पावर तो हमारे पास है, इसमें कोई शक नहीं, हमारे पास मैन पावर है, नेचर हमारे पास है। लैक क्या है? हमें डेवलप करनी है टेक्नोलॉजी। ये किसको डेवलप करनी है? हमें डेवलप करनी है। अगर हम इसको डेवलप करेंगे, टेक्नोलॉजीज को डेवलप करेंगे, हम डेफिनेटली यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज कर सकते हैं। शौकत साहब हमारे साथ, जी तारिक साहब, विल टॉक अबाउट इट। वी हैव अ कॉलर ऑनलाइन हु हैज बीन वेटिंग फॉर सम टाइम, तो हम कॉल ले लेते हैं। सईद मुख्तार साहब है ओमपुरा से। जी हेलो। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम मुख्तार साहब, अपना सवाल पूछिए। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। बहुत ही अच्छा प्रोग्राम था, बहुत ही अच्छा टॉपिक था, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी। तो लेकिन मेरा एक क्वेश्चन है जहाँ तारिक साहब से कि जहाँ से ज़मीर में इनकी ये डेफिनेशन दी है, वहाँ पे उसने कौल का जिक्र किया और साथ में अगर आपकी इजाजत हो हम तनकीद बराए तामीर, न कि तनकीद बराए तनकीद करेंगे। तो वहाँ पे जो कौल का जिक्र आया है जी, साथ में बोला गया है, तो ये हमारे लिए रिसोर्स इस वक्त नहीं है कि हमने इसको डेवलप नहीं किया है। लेकिन फिर जब मैंने देखा लेसन इतना भारी था, इतने सारे टैक्स बोले गए, तो मुझे नहीं लगता है 10th स्टैंडर्ड पे कितना सारा जरूरी था। बहरहाल लेकिन वहाँ पे कौल मुझे लगता है रिसोर्स है, लेकिन अगर हम चाहेंगे एक और टर्म है पोटेंशियल रिसोर्स, को वहाँ पे बनता है हमारे लिए। जी, जब तक हम उसको डेवलप ना करें फिर वो डेवलप्ड रिसोर्स बनता है जब हमारे पास ह्यूमन रिसोर्स होगा। नंबर 1। नंबर 2, इतना बड़ा क्लास लेना, 10th क्लास स्टैंडर्ड का क्या ये रिलेटेड था 10th स्टैंडर्ड से? जी। नंबर 3, आजकल हमारे ये जो प्रोफेसर साहब है उनको पता होगा, पिछले 2-3 साल से लीप का कंसेप्ट चल रहा है, लर्निंग एनहांसमेंट थ्रू एक्टिव पेडागोजी। बिल्कुल, एक्टिव पेडागोजी मीन्स एक्टिव पार्टिसिपेशन ऑफ द स्टूडेंट्स। बिल्कुल। तो जहाँ तक मैंने इस लेक्चर का मुआयना किया, यहाँ देख रहा था, यहाँ तो एक्टिव शायद हमारे टीचर ही रहे हैं, स्टूडेंट्स को बहुत कम मौका दिया गया है। जी मुख्तार साहब, और टॉपिक ऐसा भी था अगर रिसोर्स। जी मुख्तार साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया ये प्रोग्राम कीनली वॉच करने के लिए। आपने जो पॉइंट्स उठाए वो मैं हेल्दी क्रिटिसिज्म की जो पॉइंट्स थे, हम कोशिश करेंगे कि इन, जी तारिक साहब, आई गिव द बॉल इन योर कोर्ट। लेकिन मैं ये कोशिश करूंगी कि अगले टेली क्लासरूम से हम स्टूडेंट्स का भी इन्वॉल्वमेंट रखें और थ्रू न्यू टीचिंग एड्स भी पढ़ाने की कोशिश करें। और 10th क्लास तक ही महदूद नहीं है ये प्रोग्राम, ओवरऑल व्यूवर्स के लिए भी है, बाकी चीज़ों को भी केटर करता है। वैसे आपने जो पॉइंट्स उभारे वो बिल्कुल सही थे। तारिक साहब की तरफ मैं ले चलती हूँ। जी, यहाँ पर मुझे मिसकोट किया। जी, हकीकत में मैंने एग्जांपल दी थी, वो कोल मैंने वहाँ पे कहा था कि सपोज अगर हमारे पास एक पहाड़ है जी,
تو میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ ہمارے پاس پہاڑ ہے اور ہم اس ریسورس کو استعمال نہیں کر پا رہے ہیں. میں نے وہ ایگزامپل کے طور پہ یہاں پہ بولا تھا کہ ہیومن نیچر اینڈ کلچر اگر یہ آپس میں انٹریکٹ نہیں ہو جائیں گے تو ایک ریسورس نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں ایک جواب میں یہ دے سکتا ہوں کہ ہمارے پاس انٹارکٹک زون ہے. جی انٹارکٹک زون میں اگر ہم جائیں تو وہاں پر اس ٹائم پہ کول ڈپازٹس موجود ہے, بالکل. لیکن ایکولوجیکل کانسٹرینٹس کی وجہ سے, جو بھی یہاں پہ ایک بچی نے کوشچن کیا کہ کون سی ایسی رکاوٹیں ہیں کہ ہم ریسورس کو ڈیولپ نہیں کر پا رہے ہیں, تو وہاں پر سب سے مین جو وجہ ہے وہ ایکولوجیکل کانسٹرینٹ ہے, کیونکہ وہاں پہ ہیرش انوائرمنٹ ہے جس کی وجہ سے ہم ان ریسورس کو ابار نہیں پاتے ہیں. لیکن وہاں پر کول موجود ہے, وہاں پر کول موجود ہے. تو حقیقت میں کوئی ایسی رکاوٹ ہے کہ ہم وہاں سے کول حاصل نہیں کریں. کلچرل ریسورس دیکھیے, جو یہاں تک آپ کے کہنے کا سوال ہے, نیچر آلویز آفرز اے ریزسٹنس. بالکل. اس ریزسٹنس کو اوور کم کرنے کی ذمہ داری مین پر ہے. جب تک آپ نیچرل ریزسٹنس کو کم نہیں کریں گے تب تک آپ یوٹیلائزیشن نہیں کر سکتے. ابن خلدون ایک مشہور جغرافر تھا, اس نے رائٹلی کہا ہے نیچر از لائک اے اسٹور ہاؤس بٹ لاکڈ. You will have to develop the technology to open the key, to develop the key and to open the nature. جب آپ ایک لاک کھولتے ہیں اندر آپ دیکھیں گے you will find 100 doors, 100 possibilities are there, but all of them are locked. You will have to develop. Your technology will not stop. You will have to develop your technology. جہاں تک آپ کے دوسرے پوائنٹ کا سوال ہے کہ کیا یہ میٹرک کے اسٹینڈرڈ کا تھا, اگر آپ جیوگرافی کھولیں گے میٹرک کی تو خوش قسمتی کی بات ہے آج پہلے دن, نئے سال کے پہلے دن جیوگرافی پر ہی لیسن ہوا. یہ میرے لیے خوش قسمتی ہے کیونکہ میں جیوگرافی سے بلانگ کرتا ہوں. یہ پہلا ہی ٹاپک ہے, پہلا ہی چیپٹر ہے our resources. یہ پہلا ہی چیپٹر ہے, لہٰذا ہم نے یہاں سے شروع کیا ہے کہ بچوں کو ریسورسز کا کنسپٹ دے دیں کہ ریسورسز کیا چیز ہوتی ہے, ان کو کیسے کلاسیفائی کرتے ہیں, اور بریفلی یہ کیسے ہمارے یوٹیلائزیشن ہمارے کام کے لیے کیسے ہمارے کام میں کیسے آ سکتے ہیں. اگر ہم 10th اسٹینڈرڈ کی رہا سوال انٹریکشن کا, ہاں یہ ضروری بات ہے بچوں کے لیے. اب یہ انٹریکٹیو کلاس روم ہونا چاہیے, لائیو پارٹیسپیشن ہونی چاہیے اسٹوڈنٹس کی. اب شاید اسٹوڈنٹس بھی پہلی بار کیمرہ کے سامنے آئے ہوں گے تو ان کو ایکسپیرینس نہیں ہوگا, اور جیسے کہ منتشا نے بولا کہ آگے سے خیال رکھا جائے گا کہ یہ کلاس روم زیادہ اٹریکٹیو بنایا جائے گا. جی بالکل. جیسے کہ ہم بات کر رہے تھے کہ جیوگرافی